वेलकम बैक माय फैमिली। आप लोग कैसे हो? आप लोग को मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है, मेरे काउंटडाउन 22 में। तो फ्रेंड्स, आज हम रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। अल्लाह से दुआ कैसे मांगे उसको ऊपर रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोग के मिलती रहेगी। प्लीज सपोर्ट कीजिएगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं वीडियो में क्या है। वीडियो देखने का पता चलेगा। ये हाथ सिर्फ अल्लाह के सामने फैलाओ, ये हाथ सिर्फ अल्लाह के सामने फैलाओ, ये हाथ सिर्फ अल्लाह के सामने फैलाओ, ये झोली सिर्फ अल्लाह के सामने फैलाओ, ये झोली सिर्फ अल्लाह के सामने फैलाओ, ये झोली सिर्फ अल्लाह के सामने फैलाओ। जिसे लेने के लिए किसी से नहीं लेना पड़ता, जिसे देते हुए तकलीफ नहीं होती, जो सखी है, शहनशाह है, जिसे देने के बाद उसके खजानों में कमी नहीं होती। लवन्ना अव्वलकुम व आखिरकुम व इंसकुम व जिन्नकुम व हय्यकुम व मय्यतकुम व रतबकुम व याबसकुम व सगीरकुम व कबीरकुम व ذكركم व انثاكم। कितनी किस्में गिना दी मेरे नबी ने कि तुम अव्वल, तुम आखिर, तुम इंसान, तुम जिन्नात, तुम खुश्क, तुम तर, तुम जिंदा, तुम मुर्दा, तुम बूढ़े, तुम जवान, तुम औरत, तुम मर्द, तुम सब कामों फी सईदिन वाहिद, सब खड़े हो जाओ। आदम की सारी नस्ल और जिन्नात की सारी नस्ल, जिन्नात हमसे करोड़ों गुना ज्यादा हैं, यहाँ पता नहीं कितने बैठे होंगे जुमा की नमाज के लिए। तो वो मेरा अल्लाह कहता सारे इकट्ठे हो जाओ, सुनना जरा, मेरा अल्लाह कहता सारे इकट्ठे हो जाओ। फसअलूनी, अब उसे मांगो एक एक करके, वरना साढ़ी करोड़ साल बाद भी वारी नहीं आएगी। भाई एक एक करके आओ, मैं सारे दे नहीं सुन सकता, एक एक आओ भाई, एक एक आओ भाई। अच्छा भाई चलो दो दो आ जाओ। अल्लाह कहता फसालो नी, सारे इकट्ठे मांगो, इकट्ठे, जिन्नात भी, इंसान भी, अरब अरबी में, पश्तो पठान पश्तो में, पंजाबी पंजाबी में, सिंधी सिंधी में, बरोही बरोही में, बलोची बलोची में, उर्दू वाला उर्दू में, फारसी वाला फारसी में, अंग्रेज अंग्रेजी में, फ्रेंच फ्रेंच में, अफ्रीका वाले हाउसा में, हॉलैंड वाले डच में, इटली वाले इटालियन में, दुनिया में 6010 जुबानें इस लम्हे मौजूद में बोली जा रही, इस वक्त बोली जा रही हैं, और इससे पहले कितनी हजारों मिट गई और आगे कितनी हजारों पैदा हो गई। सारे इकट्ठे हो जाओ। पाकिस्तान में 60 जुबानें बोली जाती हैं। तो मेरा अल्लाह कहता है सारे अपनी जुबानों में मांगो। कोई जोर से मांगे कोई परवाह नहीं, कोई आयसा मांगे कोई परवाह नहीं, कोई दिल की धड़कनों में मांगे, बोले भी नहीं, मांग रहा है। और इधर शोर मचा हुआ है, सब जिन्नात शोर मचा रहे हैं, और पंजाबी शोर मचा रहे हैं, पठान शोर मचा रहे हैं, सिंधी शोर मचा रहे हैं, बलोच शोर मचा रहे हैं, अरब शोर मचा रहे हैं, काले शोर मचा रहे हैं, गोरे, अमेरिका वाले बोल रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया वाले बोल रहे हैं, यूरोप वाले बोल रहे हैं, एशिया वाले बोल रहे हैं, जनूबी अमेरिका बोला, शुमाली अमेरिका बोला, शुमाली अफ्रीका बोला, जनूबी अफ्रीका बोला, नॉर्वे वाले बोले, स्वीडन वाले बोले, हॉलैंड वाले बोले, पेरिस वाले बोले, सब शोर मचा है। और गूंगे इशारों से बोल रहे हैं, इशारों से बोल रहे हैं, इशारों से बोल रहे हैं, ठीक है। और अपने दिल की धड़कनों में, बीमार बूढ़ा दिल की धड़कनों में बोल रहा है। तो मेरे रब की पहली कुदरत, अल्लाह कहता है तुम सबका इकट्ठा सुनूंगा, गलती नहीं खाऊंगा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। माँ के दो बच्चे इकट्ठे बोले, दोनों की पिटाई करते, लोता जो है एक एक तो बोलो, उसी बजे एक एक बोलो। और मेरा रब कहता है इकट्ठे बोलो, सारे बोलो, शोर मचाओ, आहिस्ता बोलो, दिल में बोलो, धड़कनों में बोलो, गूंगे इशारों में बोलो, बैठकर खाली सोचों में बोलो, तो तेरा रब इतना बड़ा सुनने वाला है। इन्नहु वस्समीउल बसीर, ऐसा सुनने वाला, ऐसा देखने वाला, ऐसा जानने वाला, ऐसी कुदरत वाला, ऐसी हैबत वाला, ऐसे जलाल वाला, ऐसी जबरूत वाला, ऐसी शान शाही वाला, ऐसी ताकत वाला। इन्नल कुव्वत लिल्लाह जमीया, इन्नल अम्र कुल्लहु लिल्लाह, इन्नल हुक्म इल्ला लिल्लाह, लिल्लाहिल अम्र मिन क़ब्ल व मिन बाद, قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب انني انا الله لا اله الا انا فاعبدني اني انا الله العزيز الحكيم
الله الذي يبدو الخلق ثم يعيده الله نور السماوات والأرض الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اتنا بڑا شہنشاہ اعظم اکبر اجل اعز اشرف اعلی افضل انور ابہا احسن اجمل اکمل کتنے الفاظ لاؤں الفاظ دو 29 حرف ہیں الفاظ کتنے بناؤں میرا رب الفاظ کی گرفت سے آزاد ہے تو فرینڈز ویڈیو ختم کتنا اچھا سمجھا رہے تھے مولوی صاحب نے کتنے بڑے سے بتا رہے تھے مجھے تو ان کی آواز بھی بہت زیادہ پسند ہے اتنا اچھا سے بولتے ہیں مجھے بہت اچھے لگتے ہیں بہت پیارے لگتے ہیں تو صحیح بات ہے مطلب ویڈیو میں سمجھا رہے ہیں بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بولتے ہیں کہ ہر کوئی جو نماز پڑھتے جاتے ہیں جمعہ کرتے ہیں تو سب کو کرنا چاہیے جو مسلم بھائی لوگ ہیں مطلب جو ودیش میں بھی ہوتے ہیں سعودی میں ہر جگہ جو بھی لوگ ہوتے ہیں تو مطلب سب مل کے بولے نماز پڑھتے ہیں جمعہ پڑھتے ہیں ایک ساتھ پڑھو جیسے مرضی بولو مگر اللہ تعالیٰ بولو تو ان کو بہت خوشی ملتی ہے بہت اچھا لگتا ہے تو اللہ سے کیسے ہم جٹے رہیں کیسے ان سے ہم پیار کیسے ہمارا ان سے بنے رہے ہمارا کرپا ان کے ساتھ کیسے جٹے رہے تو ان کے لیے جمعہ پڑھنا چاہیے مطلب مسجد میں جانا چاہیے جو بھی بولی جس حساب سے بولتے ہیں انگلش میں اردو میں فارسی میں جو بھی مطلب ہے جو لوگ بولتے ہیں تو اسی حساب سے بولنا چاہیے جمعہ پڑھنا چاہیے ہمیشہ ان کو یاد کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ کی ہمیشہ ہمیشہ ان کو اپنے ساتھ میں اپنے دل میں بیٹھانا چاہیے ہر گھڑی جو یاد کرتے ہیں تو سدا ان کو ساتھ رہتے ہیں تو ان سے اللہ تعالیٰ ہی بہت زیادہ پیار کرتے ہیں ہر مصیبت میں ساتھ دیتے ہیں ہر جگہ رہتے ہیں تو ان کے گھر گرہستی میں ہمیشہ بنے رہتے ہیں تو سکھ شانتی ملتی ہے اچھا ہوتا ہے بڑھیا ہر چیز ہر ایک کام میں مطلب کوئی دقت نہیں ہوتی ہے یہ مطلب بتا رہے تھے ویڈیو میں تو سچ میں مجھے ہی بہت اچھا لگا ویڈیو دیکھ کے بہت پیارا لگا جب بتاتے ہیں تو کتنا مطلب دل کو مطلب محسوس کتنا اچھا لگتا ہے کتنی شانتی ملتی ہے ان کی آواز ہی مجھے بہت میٹھا لگتا ہے بہت پیارا لگتا ہے ایسے بولتے ہیں تو بہت اچھا لگتا ہے ایسے سمجھاتے ہیں جو بالکل کلیئر سمجھ میں آتا ہے تو فرینڈس آپ لوگ ویڈیو دیکھیے گا آپ لوگ کو بھی اچھا لگے گا کہ اللہ تعالیٰ سے کیسے ہم جو پاتے ہیں کیسے ان کو ساتھ ہم بن کے رہتے ہیں اس سے کیا نالج ملتی ہے سیکھ ملتی ہے آگے بڑھنے کے اور ایک امید جاگ جاتی ہے کیسے ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ بنے رہے ہیں اپنے کیسے اپنے لوگوں سے ساتھ ہم جٹے رہے تو فرینڈس مجھے بہت اچھا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا سبسکرائب لائک شیئر کر دیجیے گا بیل آئکن پہ کلک کر دیجیے گا آنے والی ہر ایک ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ لوگ کو ملتی رہے گی پلیز سپورٹ کیجیے گا تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں بائے بائے فرینڈس